2030 तक चांद गायब हो जाएगा, नासा की ताज़ा तहकीक ने तहलका मचा दिया। प्यारे दोस्तों, हाल ही में नासा के साइंसदानों ने ये इंकशाफ किया है कि चांद की सतह पर होने वाली तब्दीलियां एक बड़े खतरे की तरफ बढ़ रही हैं। मुमकिन है कि 2030 तक कोई बड़ा वाक़या पेश आ जाए जिसके असरात पूरी दुनिया पर पड़ें और शायद ज़मीन अपने चांद से महरूम हो जाए। इस तहकीक ने पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया है। प्यारे दोस्तों, खलाई तहकीकाती इदारे नासा के माहिरीन के मुताबिक चांद ज़मीन के निज़ाम का एक निहायत अहम हिस्सा है। इसमें होने वाली हर छोटी बड़ी तब्दीली का बराह रास्त असर ज़मीन पर पड़ सकता है। इसलिए नासा की तहकीक में बार बार इस बात पर जोर दिया गया है कि चांद को सिर्फ एक खूबसूरत सियारचा ना समझा जाए, बल्कि ये ज़मीन के तवाज़ुन को बरकरार रखने वाला एक बुनियादी अंसर है। चांद और ज़मीन के दरमियान कशिश शकल का ताल्लुक समंदरों में मदोजज़र पैदा करता है और यही निज़ाम समंदरी ज़िंदगी के लिए निहायत ज़रूरी है। अगर इसमें किसी किस्म की बड़ी तब्दीली आ जाए तो समंदरी निज़ाम बुरी तरह से मुतासर हो सकता है। नासा की हालिया पेश गोइयों में ये बात वाज़िह की गई है कि चांद आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन से दूर जा रहा है। ये अमल हर साल चंद सेंटीमीटर के हिसाब से जारी है। अगरचे ये तब्दीली बहुत सुस्त रफ्तार है, लेकिन तवील अरसे में इसके असरात नुमायाँ हो सकते हैं। चांद का ज़मीन से दूर होना मदोजज़र की शिद्दत को कम कर सकता है, जिसके नतीजे में समंदरों की लहरें पहले जैसी ताकतवर नहीं रहेंगी। इसका असर सिर्फ समंदरी जानदारों पर ही नहीं बल्कि साहिली इलाकों के माहौल पर भी पड़ सकता है। ये तब्दीलियां मुस्तकबिल में मज़ीद बड़े असरात का सबब बन सकती हैं। नासा की तहकीक के मुताबिक चांद सिर्फ रात की खूबसूरती का हिस्सा नहीं बल्कि ज़मीन के इस्तेहकाम में भी अहम किरदार अदा करता है। अगर किसी वजह से इसका असर कम हो जाए या इसमें गैर मामूली तब्दीली आ जाए तो इसके नताइज ज़मीन पर भी महसूस किए जा सकते हैं। इसी वजह से साइंसदान मुसलसल चांद का बारीकी से मुशाहिदा कर रहे हैं। प्यारे दोस्तों, माहिरीन के मुताबिक ज़मीन तकरीबन 23.5 डिग्री के झुकाव पर गर्दिश कर रही है। यही झुकाव मौसमों की तब्दीली और ज़मीन के कुदरती निज़ाम को मुतवाज़न रखने में अहम किरदार अदा करता है। अगर इस तवाज़ुन में बड़ी तब्दीली आ जाए तो दुनिया के कई इलाकों का मौसम गैर मामूली हो सकता है। नासा के साइंसदानों ने चांद की सतह का तफसीली जायज़ा लेने के बाद ये भी बताया है कि चांद मुकम्मल तौर पर साकित नहीं है, बल्कि इसके अंदर मुसलसल तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं जो वक्त के साथ उसकी सतह को मुतासिर कर रही हैं। इसी वजह से चांद की बैरूनी साख्त में भी आहिस्ता आहिस्ता फ़र्क देखा जा रहा है। साइंसदानों के मुताबिक चांद का अंदरूनी हिस्सा वक्त गुजरने के साथ साथ ठंडा हो रहा है, जिसके बायस इसकी सतह सिकुड़ रही है और मुख्तलिफ मकामात पर दरारें नमूदार हो रही हैं। इन दरारों को साइंसी ज़ुबान में स्कार्फ्स कहा जाता है। इन तब्दीलियों की वजह से चांद पर ज़िलज़िले भी रिकॉर्ड किए गए हैं। इन्हें मून क्विक्स कहा जाता है, जो ज़मीन के ज़िलज़िलों जितने ताकतवर तो नहीं होते, लेकिन ये ज़रूर साबित करते हैं कि चांद आज भी मुकम्मल तौर पर गैर मुतहर्रिक नहीं है। नासा के माहिरीन का कहना है कि यही तब्दीलियां मुस्तकबिल के खलाई मिशंस के लिए नए चैलेंजेस पैदा कर सकती हैं। अगर चांद की सतह मज़ीद गैर मुस्तहकम होती है तो वहां उतरने वाले खलाई जहाज़ों को इजाफी खतरात का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इस मौजू पर मुसलसल तहकीक जारी रखी जा रही है। प्यारे दोस्तों, नासा के साइंसदानों का कहना है कि चांद की साख्त और उसके अंदर होने वाली तब्दीलियों को समझना ज़मीन के मुस्तकबिल को समझने के लिए भी इंतहाई अहम है। इसी दौरान एक सवाल बार बार सामने आता है कि अगर चांद अपनी मौजूदा हालात से हट जाए, इसका मदार बदल जाए या वो ज़मीन को रोशनी देना बंद कर दे तो फिर क्या होगा? ये सवाल सुनने में ज़रूर हैरानकुन लगता है, लेकिन इस पर साइंसी नुक्ता नज़र भी मौजूद है। प्यारे दोस्तों, माहिरीन के मुताबिक ऐसा अचानक होना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि कायनात का निज़ाम निहायत मुतवाज़न अंदाज में काम करता है। ताहम अगर फर्जी तौर पर ऐसी कोई गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो जाए तो इसके असरात ज़मीन पर भी ज़ाहिर हो सकते हैं। ऐसी सूरत में सबसे पहले समंदरी निज़ाम शदीद मुतासर होने का खदशा पैदा हो सकता है। समंदरों में गैर मामूली लहरें जन्म ले सकती हैं जो कई साहिली इलाकों के लिए ख़तरा बन सकती हैं। कई माहिरीन के मुताबिक ऐसी तब्दीलियां सुनामी जैसी सूरत हाल को भी जन्म दे सकती हैं, जिसके नतीजे में साहिली शहर और आबादियां शदीद मुश्किलात का शिकार हो सकती हैं। दोस्तों, चांद सिर्फ रोशनी का जरिया नहीं बल्कि ज़मीन की गर्दिश पर भी असरअंदाज होता है। इसकी कशिश शकल ज़मीन की रफ्तार को आहिस्ता आहिस्ता कम कर रही है, जिसकी वजह से वक़्त के साथ दिन की मुद्दत में मामूली इजाफा होता रहता है। ये तब्दीली अगरचे बहुत सुस्त रफ्तार है, लेकिन साइंसी एतबार से अहम समझी जाती है। साइंसदानों का कहना है कि लाखों साल पहले ज़मीन का एक दिन आज के मुकाबले में काफ़ी मुख्तसर हुआ करता था। अगर चांद मौजूद ना होता तो ज़मीन की गर्दिश कहीं ज़्यादा गैर मुतवाज़न हो सकती थी, जिसके बायस दिन और रात का मौजूदा निज़ाम भी मुख्तलिफ शक्ल इख्तियार कर सकता था। चांद ज़मीन के महवर को मुतवाज़न रखने में भी अहम किरदार अदा करता है। अगर ये तवाज़ुन मुतासर हो जाए तो मौसमों में शदीद तब्दीलियाँ पैदा हो सकती हैं।
ایسی صورتحال میں زمین پر زندگی کے لیے حالات پہلے جیسے سازگار نہ رہیں۔ ناسا کی پیش گوئیوں میں ایک اور اہم پہلو یہ سامنے آیا ہے کہ چاند کی سطح مسلسل بدل رہی ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ وہ چھوٹے شہابی ہیں جو وقتاً فوقتاً چاند سے ٹکراتے رہتے ہیں۔ انہی ٹکراؤں کی وجہ سے چاند کی سطح پر نئے گڑھے بنتے رہتے ہیں اور اس کی ساخت میں آہستہ آہستہ تبدیلی آتی رہتی ہے۔ پیارے دوستوں، سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اگرچہ یہ عمل انتہائی سست رفتار ہے، لیکن اس کا مطالعہ نظام شمسی کی تاریخ کو سمجھنے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ہر نئی دراڑ، ہر نیا گڑھا اور ہر تبدیلی سائنسدانوں کے لیے ایک نئی معلومات کا ذریعہ بنتی ہیں۔ اس لیے چاند آج بھی خلائی تحقیق کا ایک اہم مرکز سمجھا جاتا ہے۔ چاند کے بغیر زمین کا ماحول بھی موجودہ حالات سے مختلف ہو سکتا ہے۔ کئی ماہرین کے مطابق چاند بعض شہابیوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، جس سے زمین کو جزوی تحفظ بھی ملتا ہے۔ اسی وجہ سے بعض سائنسدان چاند کو زمین کے لیے ایک قدرتی حفاظتی ڈھال بھی قرار دیتے ہیں۔ اگر چاند موجود نہ ہوتا تو ممکن ہے زمین پر شہابیوں کے ٹکرانے کے واقعات زیادہ ہوتے۔ اگرچہ یہ واحد حفاظتی ذریعہ نہیں، لیکن اس کا کردار اپنی جگہ اہم سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سائنسدان چاند کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ناسا کی تحقیق یہ بھی ظاہر کرتی ہے کہ چاند کی روشنی صرف خوبصورتی کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ بے شمار جانوروں، پرندے اور سمندری مخلوقات اپنی روزمرہ زندگی میں چاند کی روشنی سے متاثر ہوتے ہیں۔ اگر اس قدرتی نظام میں کوئی بڑی تبدیلی آ جائے تو ان کی زندگی بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ دوستوں، چاند کا اثر صرف سمندروں یا موسموں تک محدود نہیں، بلکہ یہ زمین کے پورے ماحولیاتی نظام کے ساتھ گہرا تعلق رکھتا ہے۔ اس لیے سائنسدان چاند سے متعلق ہر نئی تبدیلی پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ناسا کے ماہرین اس بات پر بھی زور دیتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ہر خبر حقیقت پر مبنی نہیں ہوتی۔ چاند کے اچانک غائب ہو جانے یا زمین سے ٹکرا جانے جیسے دعووں کے بارے میں مختلف آراء سامنے آتی رہتی ہیں۔ اس لیے کسی بھی خبر پر یقین کرنے سے پہلے مستند معلومات تک پہنچنا ضروری ہے۔ پیارے دوستوں، ماہرین کے مطابق کائنات کا نظام انتہائی منظم اور متوازن انداز میں کام کر رہا ہے۔ اس میں ہونے والی بڑی تبدیلیاں لمحوں میں نہیں، بلکہ لاکھوں اور کروڑوں برسوں کے دوران وقوع پذیر ہوتی ہیں۔ اس لیے فوری طور پر کسی بڑے خطرے کا اندازہ لگانا درست نہیں سمجھا جاتا۔ ناسا کے مطابق چاند اور زمین کا تعلق ایک نہایت متوازن نظام پر قائم ہے۔ اس نظام میں معمولی سی تبدیلی بھی دور رس اثرات مرتب کر سکتی ہے۔ اس لیے خلائی تحقیق کا مقصد صرف نئی معلومات حاصل کرنا نہیں، بلکہ زمین کے مستقبل کو بہتر انداز میں سمجھنا بھی ہے۔ سائنسدان اس بات پر بھی متفق ہیں کہ چاند کے بغیر زمین آج جیسی نہیں رہ سکتی۔ اس لیے چاند کی اہمیت کو سمجھنا اور اس پر تحقیق جاری رکھنا انسانیت کے لیے بے حد ضروری ہے۔ ہر نئی تحقیق ہمیں کائنات کے ایک نئے راز سے آشنا کرتی ہے۔ دوسری جانب سوشل میڈیا پر یہ دعوے بھی گردش کرتے رہتے ہیں کہ ناسا نے چاند سے متعلق کچھ حقائق چھپا رکھے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سائنس مسلسل تحقیق اور نئے شواہد کے ساتھ آگے بڑھتی رہتی ہے۔ کچھ مشنز کامیاب ہوتے ہیں، کچھ ناکام، مگر ہر تجربہ نئی معلومات فراہم کرتا ہے۔ ناسا سمیت دنیا کے مختلف خلائی ادارے مسلسل کائنات کے راز جاننے کی کوشش میں مصروف ہیں، تاکہ انسان زمین، چاند اور دوسرے سیاروں کے بارے میں مزید درست معلومات حاصل کر سکیں۔ یہی تحقیق مستقبل کی نئی دریافتوں کی بنیاد بنتی ہے۔ پیارے دوستوں، قرآن پاک میں بھی زمین، آسمان اور کائنات کی بے شمار نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ ان آیات کا مقصد انسان کو غور و فکر اور علم حاصل کرنے کی دعوت دینا ہے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو پہچان سکیں اور اپنی سوچ کو وسعت دیں۔ آج سائنس نے بے شمار ترقی کر لی ہے، لیکن اس کے باوجود کائنات کے بہت سے راز اب بھی انسان کی پہنچ سے باہر ہیں۔ چاند، سورج، زمین اور دوسرے اجرام فلکی ایک نہایت نازک توازن کے ساتھ اپنے نظام میں قائم ہیں۔ اگر اس توازن میں معمولی سی تبدیلی بھی آئے تو اس کے اثرات انتہائی دور رس ہو سکتے ہیں۔ اس لیے خوفزدہ ہونے کے بجائے علم حاصل کرنا، تحقیق کرنا اور حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرنا زیادہ ضروری ہے۔ اب آپ ہمیں اپنی رائے ضرور بتائیے کہ اس موضوع پر آپ کیا سوچتے ہیں۔ کیا واقعی مستقبل میں چاند سے متعلق کوئی بڑی تبدیلی ممکن ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سوچنے، سمجھنے اور غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔